ओके बगंदियानो नन जमुंगा टेंस थे पास्ट इंडेफिनिट टेंस पास्ट इंडेफिनिट टेंस था पास्ट सिंपल टेंस वर्ता हम वाई हो द टेंस द शुरू के दोनों मख के तासो पखपल माइंड की दा खबर के दे चे पास्ट इंडेफिनिट टेंस पमुंगा इस्तेमालो संगा और पकम जे के बमुंगा इस्तेमालो नगोरे पास्ट इंडेफिनिट टेंस चे दे दा निज़दी चे कमा तेरे शिवे ज़माने दा द आगे द पार इस्तेमालेगी लका मिसाल पे तौर बांधे तासो द सहर नवाखला दरवसा पोरे चिता सुकम कारुना ओकड़ो न दे द पारमुंगा कम यो टेंस इस्तेमालू पास्ट इंडेफिनिट टेंस इस्तेमालू या तो उस पदे साथ पांदेरा ले क्लास था या ता उस पदे साथ पांदे लगते मख के ता चे उस कला ओबदी उस कले या ता इंग्लिश उए या ता खत उली को नजिस्तान ता पोस को मा एलका ता खत उली को न तमाते यस मा खत उली को न दाते चिकल माले जवाब राखिए न दा हम तकम टेंस इस्तेमाले पास्ट इंडेफिनिट टेंस चिदे अगा इस्तेमाले जस्तान तपोसु कमा चित सहर वक्ती पासे दे तवे यस सहर वक्ती रा पासे दमा ब्या में चेउस कला ब्या दागिना बदल कॉलेज तरालमा न दगा शांति दा कमी निजदे तेरे शवी खबरी चिकमी दी या निजदे कार चिकम शवे दे मतलब नियर पास्ट इस्ता कम दे न दे द पारमुंगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस इस्तेमालो द देना अलावा मुंगा चे परुने वरजे पबार के खबर को या द तेरे शे बलवरस पबार के मुंगा खबर को द दे द पारमुंगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस चिदे इस्तेमालो और द देना अलावा चरता मुंगा यो मैच द पार तलियो या द दिन अलावा मुंगा चलते हो ट्रिप तलियो न आगे द पार हम बिया मुंगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस चिदे अगर इस्तेमालो आई होप चिता सुबह पदे बांधे पोए शवी द देबा अलगे नता सही पोए गे कना चिकल मुंगा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस और पास्ट परफेक्ट टेंस उ आयु कना नो बिया बत्ता सु पदे बांधे बिल्कुल पोए शे और द दे द्री वर्ड टेंस नो मुंगा बिया दियोबल सरा इंटरचेंजेबली यूज को कना दियोबल सरे मिक्स को नो पा आगे बाने बत्ता सु बिल्कुल पोए शे हो फिलहाल तासो पदे बांधे जान पोए के चे पास्ट इंडेफिनिट टेंस द नियर पास्ट तपारा इस्तेमालेगी ठीक शो हा उस राजू और पास्ट इंडेफिनिट टेंस द अगे रूल्स इज दको नगोरे साखिबानो चिकला तासो द एग्जामिनेशन पहाल के नासिए और तासो ता यो क्वेश्चन रहे चे ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश द उर्दू सेंटेंसेस दी और अगर तासो इंग्लिश ता ट्रांसलेट कवे न तासो बसे कवे तासो बा द उर्दू द सेंटेंस लास्ट तगोरे चे द उर्दू द सेंटेंसेस पलास के अलीब या द हरूफ रागली हो द लेटर्स रागली हो न तासो बोए चे द पास्ट इंडेफिनिट टेंस सेंटेंसेस दी लकद मिसाल पता और बांधे वो स्कूल गया तासो ओगोरे पगिया के अलीब रागली दे न पास्ट इंडेफिनिट टेंस द शांते वो स्कूल गई न या रागली दा न कम यो टेंस शो पास्ट इंडेफिनिट टेंस द शांते हम स्कूल गए या रागली दा न हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस तासु तो खुदा पता उलगे दा चे द पास्ट इंडेफिनिट टेंस सेंटेंसेस दी तासु उर्दू के पदे पोएशवे खुमुंग हो इंग्लिश इज द कौकना नो द इंग्लिश द पारा पदे के कम रूजी नो इंग्लिश द पारा दा बिल्कुल सिंपल दे पदे के बाद जमुंग सरा सिर्फ और सिर्फ द वर्ब सेकंड फॉर्म चे अगबा इस्तेमालीगी को अगा ही शी इट सिंगुलर नाउन रागले वो द सब्जेक्ट पजे बांधे आई वी यू दे और प्लूरल नाउन रागले वो खुद टूल सरबा द वर्ब सेकंड फॉर्म चे अगा इस्तेमालीगी सिंपल दे कन दे बे इंतहा इजी टेंस थे पास्ट इंडेफिनिट टेंस द टूल न इजी टेंस थे उस दे स्ट्रक्चर बसेंगे अवल बा सब्जेक्ट उलगी ब्या बद अगेना बाद वर्ब और द वर्ब बा सेकंड फॉर्म उलगी और ब्या बा पसे ऑब्जेक्ट उलगी न चेजमे मा चेमा उबो उस कली मैंने पानी पिया या मैंने पानी पी ली न सब मा I drank water. The I सर ओगोरे सब्जेक्ट और द आगे सर द वर्ब कम यो फॉर्म लगे दली दी सेकंड फॉर्म लगे दली दी I drank water. दंग शांति हगो उबो उसकले no he drank water. द वर्ब कम यो फॉर्म लगे दली दी सेकंड फॉर्म दंग शांति she drank water. न दिल तक हम द वर्ब कम यो फॉर्म इस्तेमाल शवी दी सेकंड फॉर्म इस्तेमाल शवी दी हगी उबो उसकले द शांति हवी उबो उसकले नो दे ड्रिंक वाटर दिल तक हम द वर्ब सेकंड फॉर्म इस्तेमाल शवी दी द शांति पिशु उबो उसकले नो कैट ड्रिंक वाटर और द शांति पिशु गन उबो उसकले नो कैट्स ड्रिंक वाटर तसु कुछ रिदी हो उगोरे को द सब्जेक्ट पजे बांधी आई वी यू दे और प्लूरल नाउन दागेन रागली दी कुचरी द सब्जेक्ट पजे बांधे ही शी इट और सिंगुलर नाउन दा हुई न रागली दी न द टूल सरा द वर्ब सिर्फ और सिर्फ सेकंड फॉर्म इस्तेमाल शवी दी नूर पकी इस हम निश्ता न सिंपल दे और को सिंपल न दे इजी दे वेरी गुड
دا خو تاسو صرف او صرف سټرکچر چې دی هغه زده کو. اوس راځو یو څو اگزامپل سنټنسز چې دی هغه وایو او په هغې باندې پریکټس کو چې تاسو ته بالکل کلیر شي. زه وایم چې ما چې اوس کله نو سو I took tea. The verb second form, the text second form ولګید took. دغه شانتې ما کپړې بدل کړې نو I changed my clothes. The change second form changed. ما انګلیش وې I spoke English. The speak second form صحیح شو spoke. ما میچ وکتو I watched the match. دغه شانتې ما روټې وخوړه I ate the meal. The eat second form څه دی ate. دغه شانتې ما لیکچر ولیکو نو I noted the lecture یا I wrote down the lecture. The right second form wrote or the note second form noted. پوه شئ په دې خبره باندې. دا خو تاسو ځان په دې باندې پوه کو چې پاست انډیفینټ ټینس چې دی هغه څه دی د هغې دپاره رولس دي او د اردو کې به موږ ته څنګه پته لګي چې دا د پاست انډیفینټ ټینس سنټنسز دي. ښه ګله به اوس تاسو داسې وکړئ چې تاسو خپل بک راواخلئ او په بک کې پیج نمبر 11 او لیکچر نمبر 10 پاست انډیفینټ ټینس کو چېرې تاسو وګورئ نو اول تاسو له درکړی شوي دي اردو رولز. نو د اردو رولز دپاره تاسو ځله پیدا ولیکئ چې د اردو د جملو په اخر کې به څه راځي الف یا ټیک شو او د ایگزامپل سنټنسز کو ورسره هم لیکلی شي جو ولیکئ. بیا د هغې نه بعد انګلیش رولز. نو د انګلیش دپاره صرف او صرف دغه یو رول ما تاسو ته لیکلی دی چې په دې ټینس کې به د ورب سیکنډ فارم چې دی هغه استعمالیږي. د هغې نه بعد بیا د سنټنس سټرکچر تاسو ته لیکلی شوی دی چې سبجیکټ بیا د ورب سیکنډ فارم او بیا آبجیکټ او د هغې نه بعد بیا ایگزامپل سنټنسز چې دي هغه پې ورکړي شوي دي. لکه د مثال په طور باندې he drank water, she drank water, it drank water, Ali drank water, Sona drank water او Kate drank water. یعنی چې کله he she it د سبجیکټ په ځای باندې راشي نو د هغې سره به د ورب صرف او صرف سیکنډ فارم چې دی هغه استعمالیږي. دغه شانتې I drank water, we drank water, they drank water, Ali and Sona drank water او Kate drank water. نو دغه شانتې کو د سبجیکټ په ځای باندې I, we, you, they او پلورل ناون راشي نو د هغوی سره به هم د ورب صرف او صرف سیکنډ فارم چې دی هغه به استعمالیږي. ټیک شو. دا خو ستاسو هغه لیکچر دی چې نن مونږ کوم وکړو. بیا د هغې نه بعد ستاسو دپاره دی د سپیکینګ او د رایټینګ ټاسک.